बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ चैनल। मैं हूं सैयद इरफान फाजिल, आपका इस्तकबाल करता हूं प्रोग्राम फन और फनकार में। बहुत बहुत शुक्रिया भरपूर प्यार देने के लिए। लगातार आप इस प्रोग्राम को पसंद फरमा रहे हैं और हमें फीडबैक भी दे रहे हैं। पिछले 5 साल से ये मैं प्रोग्राम, इसकी जो सीरीज़ है वो कंटिन्यू कर रहा हूँ, और न बल्कि जम्मू कश्मीर के साथ साथ अगर देखें दुनिया भर से हमें फीडबैक मिल रहा है, मुख्तलिफ ममालिक से हमें मेल्स मिल रही हैं, और ख़ास तौर पे सोशल मीडिया पे हमारे प्रोग्राम्स आप वॉच करते हैं, हमारी खबर देखते हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन किराम, आज इस प्रोग्राम में मैंने जिस शख्सियत को मदऊ किया है वो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं। यकीन मानिए, बचपन से हमने उन्हें सुना है। उनकी आवाज़, उनकी मैं कहूँगा कि प्रोग्रामिंग की बात करें, ख़ास तौर पर ब्रॉडकास्टिंग की बात करें, वन ऑफ द एस ब्रॉडकास्टर्स जिसे हम समझते हैं, जो हमारे वादी कश्मीर के लिए फ़ख्र की बात है। और जब हम उन्हें रेडियो पर सुनते थे, उनकी प्रोग्रामिंग सुनते थे, उनकी स्पोर्ट्स कमेंट्री सुनते थे, मन नहीं करता था कि रेडियो स्टेशन का जो है वो फ्रीक्वेंसी चेंज करे। और यकीन मानिए, सिलसिला आगे बढ़ा, स्पोर्ट्स के साथ जुड़े, प्रोग्रामिंग के साथ जुड़े, और बाद में जी हाँ, एज रेडियो कश्मीर के डायरेक्टर तक उनकी जो है पहचान हो गई। और उसके बाद उनका जी हाँ, मैं कह सकता हूँ कि फाइनली सुपर एनिमेशन के साथ जो है जी हाँ रिटायरमेंट भी हुआ। मेरे आज के जो मेहमान हैं किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। मेरे लिए खुशकिस्मती हुमायूं कैसर साहब, आपका इस्तकबाल है। बहुत बहुत शुक्रिया इरफान साहब, बहुत कुछ कह दिया आपने। कम बोलते हुए बहुत कुछ बोल दिया। तो इसमें यह है कि अब मुझे जो आपने कहा, आई हैव टू लिव अप टू दैट। जहाँ तक हुमायूं कैसर साहब का ताल्लुक है, आइए आज इनके साथ खूबसूरत गुफ्तगू शुरू करते हैं, और उम्मीद करते हैं कि आप चैनल चेंज नहीं करेंगे और ये प्यारी गुफ्तगू आप पसंद करेंगे, और प्लीज़ फीडबैक भी दीजिएगा। हुमायूं कैसर साहब, सबसे पहले मेरा सवाल बचपन को लेकर है। बड़ी खूबसूरत यादें जो है बचपन को लेकर होती है। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपका बचपन, आपकी तालीम, आपके घर का इर्द गिर्द माहौल, उसके बारे में। देखिए, मैं श्रीनगर में ही पैदाइश है मेरी, और उसके बाद कुछ देर यहाँ रहे। मैं 4-5 साल का था तो वालिद की ट्रांसफ़र इंदौर हो गई, मध्य प्रदेश। फिर वहाँ वक्त गुजारा। फिर उसके बाद मैं 8-9 साल का था, वापस आए तो बिस्को में दाखिला हुआ। तो बिस्को में पढ़ाई की हमने, और JM रे साहब हमारे प्रिंसिपल थे। एक अजीब सा, एक मुख्तलिफ माहौल था। यानी वो आपकी पूरी नशोनुमा भी करता था और ग्रोथ भी करता था, और कुछ कहे बगैर वो बहुत कुछ करवा लेते थे आपसे। यानी हमें महसूस नहीं होता था कि हम ज़िंदगी की किस डगर पे जा रहे हैं और क्या क्या चीज़ें अपना रहे हैं, जिसमें इसार है, अखुवत है, ह्यूमिलिटी है, कॉन्फिडेंस है। वो उधर से बिल्ड करते थे स्कूल में। फिर वहाँ से अमर सिंह कॉलेज गया, अमर सिंह कॉलेज से यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, फिर दिल्ली स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स। तो वहाँ से रिसर्च डिग्री की दिल्ली स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स, दिल्ली यूनिवर्सिटी से। डिप्लोमा एक किया पब्लिक रिलेशन में। और जो बचपन की यादें हैं, बचपन की यादों में ये है कि वही जो होते हैं बच्चे करते हैं, वही मैं भी करता था। लेकिन मैं क्रिकेट खेलता था, तो 8वीं का इम्तिहान दे के मैं J&K की अंडर 19 टीम में सेलेक्ट हो गया। मैं 15 साल का था। तो मैंने जलंधर का दौरा किया J&K की टीम के साथ। तो हमारा मामला ये था कि हमारे स्कूल सिर्फ थे जो उनमें 16 साल के बच्चे होते थे, मैट्रिक तक थे। तो जब बाहर हम खेलने जाते थे उस ज़माने में, वहाँ हायर सेकेंडरी होता था, वहाँ 18 साल का बच्चा खेलने आता था। हमारा बच्चा 16 साल ही का होता था मैक्सिमम, क्योंकि वहाँ 12वीं तक जाते थे, हम जाते थे। उनको एडवांटेज रहता था। पहली बार देखा टर्फ विकेट, पहली बार देखा कपिल देव, युवराज सिंह और यशपाल शर्मा को पंजाब से खेलते, हरियाणा से खेलते, राजेंद्र रमनाथ के खिलाफ खेला, बाकियों के साथ खेला। बच्चे थे हम। पहली इनिंग में कोई गलती की, खेलते तो दूसरी में फिर दोहराई, समझ कम थी। तो बहुत कम एक्सपोजर था। यानी कह सकते हैं कि ये बड़ी खूबसूरत यादें हैं। सही है। लोग तो कहते हैं यादें अजाब है, यार मुझे नहीं लगता है कि अजाब। आप सही कह रहे हैं, नहीं है अजाब, नहीं है। उस वक्त तो अच्छा वक्त गुजरा ना। जी बिल्कुल, तो खुश रहे। बिल्कुल। अच्छा हुमायूं कैसर साहब, बचपन से आप खेल के साथ जुड़े। आपने जिस तरीके से क्रिकेट की बात की, तो कश्मीर में तो चारों तरफ क्रिकेट ही क्रिकेट है जी। ये ब्रॉडकास्टिंग का सिलसिला, कमेंट्री का सिलसिला, एक साइड से आप बैटिंग कर रहे हैं, बॉलिंग कर रहे हैं, मैदान में खेल रहे हैं, ये सारी चीजें जहन में, उसके बाद आप उसको प्रोड्यूस कर रहे हैं, मतलब ये कैसे? सही। देखिए, ये एक अजीब सा सफ़र है। पहले जब मैंने दिल्ली स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स से रिसर्च डिग्री की, वापस आया तो बेरोज़गार था। फिर कुछ देर सॉइल कंजर्वेशन डिपार्टमेंट में एक यहाँ नेशनल प्रोजेक्ट था एनवायरनमेंट का, उसमें सीनियर रिसर्च फेलो रहा। अच्छा। वो 3 साल का, 3.5 साल का प्रोजेक्ट था। 2.5 साल के बाद मैंने वो छोड़ा वहाँ से। फिर उसके बाद मैं इकोनॉमिक डेवलपमेंट एसोसिएट्स दिल्ली में है, वो इंटरनेशनल कंपनी है इंडिया की, जो
जो इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स हैं UN के, फोर्ड फाउंडेशन, अनटायर्ड, गैट, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के, इंडिया में वो मॉनिटर करती है, उनको डायरेक्शन देती है, तो वहाँ मैं सोशल साइंटिस्ट का काम किया। उसी दौरान टाइम्स ऑफ इंडिया में ऐड निकला, प्रोग्राम एग्जीक्यूटिव ऑल इंडिया रेडियो एंड दूरदर्शन। क्या बात है, क्या बात। तो कोई 235 पोस्ट थी वो। तो मैंने अप्लाई कर दिया दिल्ली से ही, मेरा एड्रेस दिल्ली में ही था, मेरा मेडिकल भी दिल्ली में ही हुआ, सब कुछ। फिर उसके बाद अपेयर हुआ, फिर इंटरव्यू हुआ मेरा उसमें। तो उसमें उनने मेरे ख्याल में 230 लोग लिए उस वक्त। JNK से हम 3 थे, एक डॉक्टर मनहास थे, निसार नसीम और मैं, हम 3 सेलेक्ट हुए। कोई 35-30 हज़ार एप्लीकेशंस थी, तो 230 के करीब मैं उसमें सेलेक्ट हो गया। अब आप कहते हैं क्या हुआ, उसके बाद मेरे वालिद साहब का फ़ोन आया, लैंडलाइन थी, तो मैंने उनको कहा जी ये मुझे ऑफ़र आया UPSC का, मैं सेलेक्ट हो गया। उन्होंने कहा तुम्हारे पास 3 महीने हैं सोचने के लिए, क्योंकि ये ऑफ़र 3 महीने वैलिड होता है, तुम सोचो तुम वो नौकरी छोड़ के ये नौकरी करेगा कि नहीं। वो 90 का टाइम है। अब वो नौकरी जो थी वो अच्छी पेइंग नौकरी थी, ट्रैवल बहुत था और इंटरनेशनल एक्सपोजर था, मैंने बहुत सीखा वहाँ। उस सीखने की वजह से मुझे बहुत फ़ायदा हुआ UPSC के इंटरव्यू में उससे। तो उसके बाद फिर यहाँ हालात जो बदल गए थे उन दिनों, एक किस्म की इंसर्जेंसी, बाकी चीज़ें। फिर मेरा भाई एक यहाँ था, एक इंग्लैंड में थे, बेटी बहन की शादी हुई थी। अब अभी जी मम्मी रिटायर होके भाई के साथ ही थे। फिर मैंने कहा प्रेफर करते हैं वापस ही आते हैं, ये अच्छी नौकरी है। मगर जब मैं रेडियो आया मुझे कुछ नहीं पता था वहाँ क्या होता है। मैं रेडियो सुनता बहुत, मैं BBC की इंग्लिश सर्विस बचपन से सुनता था, फिर ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टिंग कमीशन बचपन से, कुछ पाकिस्तान की इंपॉर्टेंट रेडियोज़, रेडियो कश्मीर, इंग्लैंड, ये हमारे दिल्ली का था वो डेट विद यू वगैरह प्रोग्राम होते थे इंग्लिश के दिल्ली स्टेशन। हमारे घर में रेडियो बहुत सुना जाता था और मैं भी बहुत सुनता था रेडियो। जब मैं पिछली नौकरी में था रेडियो सुनाने पहले, जब मैं ट्रैवल करता था तो टूर पे, मेरे पास 3 चीज़ें ज़रूर होती थी बैग में, एक रेडियो, एक कैमरा। अच्छा, ये 2 चीज़ें मस्ट हैं। क्या बात, आदत थी, शौक था। यशी का कैमरा वो ब्रदर लाए थे, और ये रेडियो। तो मुझे रेडियो का आइडिया था, मगर रेडियो में करना क्या है, लोग करते कैसे हैं, ये नहीं पता था। अच्छा, बड़ी खूबसूरत बात आपने दोहराई। रेडियो के हवाले से अगर देखा जाए तो माहौल कैसा था, साख्त कैसी थी? देखिए, जब मैं रेडियो आया कि वो माहौल किसी ने पहले एक्सपीरियंस ही नहीं किया था। यहाँ 80% स्टाफ जो था चला गया था छोड़ के, हालात की वजह से। उसमें कुछ बैरूनी रियासत थे, कुछ अपने भी थे, वो भी छोड़ के चले गए थे। कोई नहीं था वहाँ। जो 40 प्रोग्रामर काम करते थे वो 11 कर रहे थे। हम महीने में 25-30 प्रोग्राम करता था एक आदमी, मैं ही नहीं सारे। लेकिन पूरी कोशिश करते थे क्वालिटी देने की, पूरी कोशिश करते, खुद हिस्सा लेते थे। पता है क्या मामला था, लोग रेडियो आते नहीं थे, उनको कहा था वहाँ मत जाओ, अगर जो जाएगा हम उसकी खबर लेंगे। तो रेडियो आता ही कोई नहीं था, तो हमें खुद करना पड़ता था। डिस्कशनों में भी बैठे हैं, बाहर से भी दोस्त वगैरह आ गए उनको। फिर धीरे धीरे मैं युवानी का इंचार्ज बनाया, मुझे फारूक नाज के सब डायरेक्टर थे उनने आते ही। तो मैंने क्या किया, मैं कॉलेज गया, स्कूल गया, हॉस्टल गया, लोगों के किचनों में गया, हॉस्टल के, देखो यहाँ ये मामला है, गंदगी है, हम इसकी बात करेंगे। हम ये समझिए कि एक पैशन था। हाँ जी, सही। तो हम ये शुरू करेंगे, तुम आओ, डरो मत। तो लोगों ने आना शुरू किया। आपने बड़ी खूबसूरत सीरीज जो है प्रोड्यूस की है, तकरीबन 16 साल तक आपने एक प्रोग्राम किया है, उसके बारे में जानिए। हाँ, धड़कन किया मैंने, 17 साल मैंने धड़कन किया। तो उससे पहले कई एक चीज़ें शुरू की, जैसे पहला फ़ोन इन 96 में मैंने किया, पहला फ़ोन इन जो JNK में हुआ वो मैंने किया। तो उसके बाद मुझे कुछ कहना है, एक फ़ोन इन प्रोग्राम मैंने शुरू किया था, फिर बाकी चीज़ें की। धड़कन का मामला ये है कि कुछ 6 महीने पहले कौन बनेगा करोड़पति शुरू हुआ। तो मेरे जहन में आया रेडियो पे कैसे रेप्लिकेट होगा डिफरेंटली। अब वहाँ 1 करोड़ है, वहाँ पब्लिसिटी एक बहुत बड़ा स्टार है, हमारे पास कुछ नहीं है। मगर हमारे पास एक चीज़ है, हमारे पास है ये लाइव, इसमें रिकॉर्डिंग नहीं है। 11 से 12 लाइव, उसी वक्त एंड पे विनर। ओह माय गॉड, वो सस्पेंस है और पार्टिसिपेशन कंटिन्यूअस। हाउ वाज द फीडबैक फ्रॉम द कॉलर्स, लाइक देखिए, पहले 1 हफ्ते प्रोमोज चलाए, 7-8 व्हाट यू आर सपोज टू डू, वो क्या करेंगे। ऐसा कभी नहीं हुआ था इंडिया में, और अभी तक मुझे नहीं लगता किसी ने लाइव कंटिन्यूअस गेम शो रेडियो पे किया। इट वाज वेरी डिफिकल्ट टू मैनेज, स्पेशली फॉर रेडियो, क्योंकि टेलीविजन। सही बात है। एक और चीज़ है, 1 घंटे में ख़त्म करना है, और लैंडलाइन फ़ोन कॉल है। तो और मामला ये है कि जब मैं पहला सवाल पूछूंगा वो बहुत डिफिकल्ट होता था, उसके बाद मैं कट कैसे करूंगा, और लाइव, हाँ, और कट कैसे करूंगा। यानी पहले सवाल में 1000 ने जवाब दिया, फर्स्ट 20 नेक्स्ट राउंड में। ओह माय गॉड, वेरी डिफिकल्ट रेस। हाँ, उसके बाद फर्स्ट 16 अगले में, उसके बाद फर्स्ट 8 अगले में, फर्स्ट 4 अगले में, 2 फाइनल में, फिर उनका आपस में कॉन्टेस्ट। फिर ये बदलता रहा। मैं
چلے ریڈیو کے ساتھ ساتھ کئی ساری چیزیں بدل چکی, فارمیٹس بدلے, پروگرامنگ بدلی, اسٹیل واٹس نئے نئے آئے. میں جاننا چاہوں گا کہ آج کل کے دور میں جب آپ اس ریڈیو اسٹیشنز کو سنتے ہیں, ایف ایم اسٹیشنز کو سنتے ہیں یا ٹیلی ویژن چینلز کو دیکھتے ہیں, ایز اے ایز براڈ کاسٹر یا ایز اے پروگرامر, آپ کو لگتا ہے کہ چیزیں آسان ہو گئی؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں گا, آپ نے بہت اچھی بات کہی جو کوئی نہیں کرتا ہے. میں بتاؤں گا کیوں. جب ہم آئے, اب مجھے فیچر ایڈٹ کرنا ہے, ادھر ایک ٹیپ ہے, ادھر ایک ٹیپ بیک گراؤنڈ میوزک کا ہے, ادھر ایک وائس ہے, ادھر ایک وائس ہے, اور ادھر جو ہے ریکارڈ کر رہا ہوں میں ڈب کر کے. مجھے یہاں بٹن دبانا ہے, یہاں بٹن دبانا ہے, پھر اس کو دبانا ہے, اس کو اوور لیپ کرنا ہے, اس کو مکس کرنا ہے. یہ 20 بار کرنا پڑتا تھا. جمپ آ گئی, میوزک لیٹ شروع ہوا, یہ پہلے ہو گیا, گھنٹوں نکل جاتے تھے. اور جب تک میں ریڈیو میں بڑھتا گیا, آخری 5-7 سال کمپیوٹر پہ بیٹھا, جو مرضی جہاں جوڑ دیا, اس کو کہتے تھے بولو, اس نے اینڈ پہ بات کی جو شروع میں کہنی تھی اٹھائی لگا دی شروع میں. کیا بات ہے. تو یہ بہت آسان ہو گیا. ٹیکنالوجی نے بہت مدد کی. اور میں بتاؤں گا پاپولیرٹی میں شروع میں فون نے بہت مدد کی. ہم نے ایک سلوگن بنایا, اشرف ساحل صاحب ہمارے ڈائریکٹر تھے, جب میں نے مجھے کچھ کہنا ہے شروع کیا, وہ میرا کنسیپٹ سمجھ گئے, تو ہم نے اخبار میں ایڈ دیا. پہلی بار ریڈیو کشمیر نے اپنے پروگرام آنے والا ہے اگلے ہفتے, اس کا فرنٹ پیج پہ کوئی 6 انچ بائی 4 انچ ایڈ. تو انہوں نے مجھے کہا لکھو ایڈ, کیا لکھو گے؟ میں نے لکھا ہم لکھیں گے وی آر جسٹ اے فون کال اوے. اور وہ سلوگن ایسا ہٹ ہو گیا, کنیکٹ ہو گیا. تو فون سے ہوا, اس کے بعد اب نئی ٹیکنالوجی آئی. جیسے میں نے دھڑکن میں پھر ایس ایم ایس شروع کیے, پھر دھڑکن میں ای میل شروع کیے, پھر دھڑکن میں واٹس ایپ میسیج شروع کیے. تو یہ انسان کو, یعنی اس کے ساتھ ہم بدلتے بھی گئے, لیکن فائدہ بہت ہوا. ہمارے ساتھ دیکھا جائے تو انسپریشنز کو لے کر بات کریں گے. کئی سارے اسٹل واٹس کے ساتھ آپ نے کام کیا ہے, بڑے براڈ کاسٹرز کے ساتھ کام کیا ہے, جن کا ایک منجا ہوا نام ہے. کوئی ایسا نام یا کوئی ایسی شخصیت کے بارے میں آپ اس وقت اس پروگرام میں ڈسکس کرنا چاہیں گے جس کے ساتھ آپ نے کام کیا اور بہت کچھ سیکھا؟ دیکھیے ایسی بات, یہ میں لوگوں کو عجیب بھی لگے گا, میں کبھی کسی کو فالو ہی نہیں کیا. میں نے میں اپنا کرتا رہا. میں بتاؤں گا ریڈیو کی روایت یہاں ریڈیو کشمیر کی بہت زبردست تھی. ایک سے بڑھ کے ایک اچھا آدمی پیدا ہوا تھا یہاں, اور چھایا تھا, اور سوسائٹی کو چلایا تھا, اور میڈیم ایک تھا. ہاں, میرے پاس یہ تھا کہ میرے پاس مگر ٹریڈیشن کا بیگیج نہیں تھا. اور میرے ابا نے کبھی نہیں مجھے کہا جو ہم کرتے تھے وہ کرو. مجھے یاد ہے ہمارے ایک اسسٹنٹ ڈائریکٹر صاحب تھے بڑے قابل, ان نے ایک دن مجھ سے پوچھا کہ ابا کو کہتے ہو تم نے پروگرام کیسے کرنا ہے؟ میں نے کہا نہیں. تو پھر ان نے ابا سے ایک دن کہا کہ یہ میں ہمایوں کو کہتا ہوں یہ آپ سے بات نہیں کرتا. انہوں نے کہا نہیں کرنی ہے اس کو, یہ آج کا کام کر رہا ہے, میں نے پرانا کام کیا ہے, اور یہ اس کو نہیں آئیڈیا ہے کہ ہم لوگ کیا کرتے تھے, یہ ڈفرینٹ چیز کرتا ہے, اس کو کرنے دو جو یہ ڈفرینٹ کر رہا ہے. اب میں نے ابھی ریسنٹلی کتاب آئی ہے, میری میموائرز ہیں لائف کے بارے میں, انگلش میں ہے, ڈفرینٹ اسٹروکس. ڈفرینٹ اسٹروکس, یہ میری لائف ہے, میموائرز. اس میں ڈفرینٹ اسٹروکس کا اس لیے نام ہے کہ میں کرکٹ میں بھی الگ اسٹروک کھیلتا تھا, براڈ کاسٹنگ میں بھی, اور میں پینٹر ہوں, میں اسٹیٹ اکیڈمی ایوارڈ ونر ہوں پینٹنگ کے لیے, تو میں پینٹنگ بھی الگ قسم کی کرتا ہوں. ہاں, اب آپ کہیں گے کہ میں سنتا بہت براڈ کاسٹر تھا بی بی سی کے, اسلام آباد سے, لاہور سے, دلی سے. تو یہ نہیں ہے کہ ان کا امپریشن نہیں پڑا ہوگا, کسی کو فالو نہیں کیا, لیکن ڈیفینیٹلی ان سے سیکھا. اپنے کشمیر میں بہت تھے جن سے ڈیفینیٹلی سیکھا ہوگا میں نے. سب کانشیس میں میری باتیں گئی ہوں گی کہ کیا کیسے ادا کیا ہے, طریقہ کیا ہے وغیرہ ہے. کبھی ابا کو بھی سنا, ابا کے پرانے انٹرویو سنے, تو لگتا ہے بالکل اثر ہوتا ہے. سر آپ کو لگتا ہے کہ چیزیں جمپ ہو گئی ہیں اور راتوں رات سٹار بننا, راتوں رات پاپولر ہونا یہ آج کل بڑا عام ہو گیا؟ آپ صحیح کہتے ہیں, 100%. میں بتاؤں گا کیوں. میرے پاس کئی اسٹوڈنٹ آتے تھے میتھس کام کے, اب میں پڑھا بھی رہا ہوں 94 سے یونیورسٹی میں, باقی یونیورسٹیز میں بہت جگہ پڑھاتا ہوں, میڈیا کے بغیر اور بھی کاؤنسلنگ پڑھاتا ہوں, کرتا ہوں. تو اس میں وہ کیا کرتے تھے, اب جب میرا ہیڈ بھی تھا ریڈیو کا, اب وہ بیٹھے میرے پاس باتیں کی, اب آگے جانے کی ہے ان کو. وہ جو مجھے اس ہیڈ اسٹیشن کا ہیڈ بننے میں 20 سال لگ گئے, 22 سال کے بعد میں بنا, 23ویں سال میں بنا. وہ چاہتے تھے 4 سال کے بعد وہ میری کرسی پہ بیٹھے. یہ ممکن نہیں ہے, یہ ممکن نہیں. دیکھیے آپ اگر بہت ذہین ہے, جو چیز میں نے 1 سال میں سیکھی آپ 10 مہینے میں سیکھیں گے, 3 میں کوئی نہیں سیکھے گا, کیونکہ تھوڑا تجربہ بھی حاصل کرنا ہے نا پہلے سیکھنے سے. وقت کے ساتھ سیکھیں گے آپ, پھر آپ آگے بڑھیں گے. یہ ریس بہت ہے, اور آپ کو خود پتہ ہے, اب آپ اتنے سال سے اس میں, آپ کے والد صاحب بڑے نامی آدمی رہے, اور ان کے والد صاحب رہے نامی آدمی. بات یہ ہے کہ یہ جو جلدی والا ہے یہ دیر پا نہیں ہے.
آج آپ پاپولر ہوئے 3 ہفتے بعد کسی کو آپ یاد نہیں ہے. ایگزیکٹلی. لیکن اگر آپ نے کام کیا ہے ہاں جس کا اثر سوسائٹی پہ ہوا ہے یا انہیں سمجھا ہے کہ اس میں کوئی ذہانت ہے وہ آج بھی دہرائیں گے. وہ آج بھی دہرائیں گے. یہ صاحب آپ کو لگتا ہے کہ براڈ کاسٹنگ کے ساتھ ساتھ ٹیلی کاسٹنگ کے ساتھ ساتھ پروگرامنگ کے ساتھ ساتھ شور بہت ہے؟ شور ہی زیادہ ہے. میں نے یہ کئی بار بات کی ہے. میں پچھلے دنوں سینٹرل یونیورسٹی میں تھا, وہاں بھی میرا لیکچر تھا. میں نے کہا ایک بات ہے, تو انہوں نے کہا کہ پرائیویٹ ایف ایم وغیرہ بہت آئے ہیں. میں نے کہا اچھا ہے, بہت مشرومنگ ہوئی انڈیا میں, اور سب سے بڑا براڈ کاسٹنگ کا فیلئر یہی ہے. کیونکہ ان نے صرف راہ پکڑی ہیرو ہیروئن کی, اسکینڈل کی, مذاق کی, آپ کو بیوقوف بنانے کی اور گانے چلانے کی. سوسائٹی میں کنٹریبیوشن کیا ہے؟ دے سمپلی فیلڈ. اور دے آر بیک گراؤنڈ نوائز. میں بتاؤں گا, سبزی والا بیٹھ کے سن رہا ہے, کسی کے گھر میں چل رہا ہے ایف ایم, آپ اسے پوچھے کیا ہے, ہاں کیا, مجھے پتہ ہی نہیں اس نے کیا کہا. وہ گانے سن رہا ہے, آپ کو نہیں سن رہا ہے. اس غلط فہمی میں نہیں رہی میں نے آر جی لگایا تو میں پاپولر ہو گیا. وہ گانے سنتا ہے, آپ کو نہیں سنتا ہے. ہم گانے نہیں سنتے ہیں, ہم کنٹینٹ دیتے تھے, وہ ہم کو سنتے تھے. جب گانا آتا تھا کہتے کم کرو, سوسائٹی کی بات کرو, ہاں ہماری بات کرو. اور ریڈیو کشمیر کی خوش قسمتی رہی, ہم سے پہلے جو بڑے جینیس پیدا ہوئے ان نے اس کو زندگی کا حصہ بنا دیا کشمیر کی سوسائٹی کا. بالکل صحیح. وہ اس پہ بھروسہ بھی کرتے ہیں, اس کے ساتھ جاگتے سوتے تھے. بالکل صحیح, بالکل. تو یہ فائدہ بھی ہوا, اور ہم نے سیلاب میں 14 میں دکھا دیا. بالکل. جب سب بند ہو گئے تو صرف ریڈیو کشمیر چلتا رہا. اچھا ہمارے صاحب ایک اور چیز ہمیں آپ سے ضرور جاننی ہے. گرامیٹیکلی اگر ہم دیکھیں گے کئی ساری چیزیں ہیں, خاص طور پر پروگرامنگ کو لے کر, براڈ کاسٹنگ کو لے کر, جس کا بڑا دھیان رکھنا پڑتا ہے. وائس ماڈولیشن ہو, پچنگ ہو, ٹوننگ ہو, یہ بڑی ساری چیزیں بہت. اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ان چیزوں پر بھی جو ہے آج کل کے اینکرز, براڈ کاسٹرز جو ہے بڑا کم. دیکھیے پاز بڑا اہم ہے. میں آپ کو بتاؤں گا کہ پاز کا امپریشن بہت ہے. میں کرتا تھا اسپیکٹرم, ایک انگریزی کا سائنس میگزین, تو اس میں ایک بار میں نے ایسا کیا کہ میں نے وہ ساؤنڈ پہ کیا سارا ساؤنڈ وغیرہ. اس میں ایئر فون کا زمانہ تھا, تب ہم واک مین لے کے چلتے تھے. تو میں نے کہا اگر آپ واک مین بڑی زور سے کان میں سنتے ہیں, یہ کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, پھر آواز کی بیک گراؤنڈ میوزک کی پیچ لے گیا, بند کر دیا. اگلے 8 سیکنڈ کچھ نہیں, نہ میری آواز نہ میوزک. پھر واپس آیا, میں نے کہا یہ کتنا ٹائم تھا؟ آپ کو لگا 1 منٹ 2 منٹ, جسٹ 8 سیکنڈ. اگر یہ کان سے نکالا نہیں تو عمر پر یہی آواز آئے گی اور کچھ نہیں آئے گا. یعنی آپ بہرے ہو جائیں گے. یہ پاز کا مسئلہ ہے. میں بتاؤں گا آپ کو, بڑے مشہور آدمی ہیں, مجھے ان کس کو نام نہیں آ رہا, اسی سال گزر گئے. شعر پڑھنے میں دنیا میں مانے جاتے ہیں پاکستان کے. وہ شیکسپیئر تھیٹر کے بھی تھے. ان کو میں بھی دیکھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں اگر مجھے کہیں جانا ہے تو میں کہوں گا میں وہاں کل جاؤں گا. دیٹ مینس آئی ول گو دیئر. میں کل وہاں جاؤں گا کا مطلب ہے لوگ پہلے جا رہے تھے, اب میں جاؤں گا دکھا کے. مطلب بدل گیا. ہاں, تو یہ پاز اس کا کوئی پرواہ نہیں ہے. اور پرابلم یہ ہے کہ ایک بھی زبان صحیح نہیں بول رہے ہیں آپ. بھائی صاحب ایک چیز بڑا امپورٹنٹ آپ نے بھی نوٹس کیا ہوگا, چلو آپ نے تو ریس کو آگے بڑھایا, آپ نے جدوجہد کی, محنت. ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے انسٹیٹیوٹس کو لے کر یا ورک شاپ سیمینارز جو آپ نے باہر ہوں گے, وہ ہمارے کشمیر میں نہیں دکھائی دے رہے ہیں. ان بٹوین اگر دیکھا جائے وی ڈونٹ ہیو دیٹ مینٹرز جیسے آپ کر رہے تھے, اسپوکن, نان اسپوکن, باقی یا کالجز میں, یونیورسٹیز میں, وہ چیزیں یہاں لیپس رہی کافی زیادہ. آپ کو لگتا ہے کہ ایک بڑا نقصان ہے؟ دیکھیے اس میں ایک خاص بات ہے, آپ گھر میں اسی میں آپ نے پلے ہیں, آپ بھی, میں بھی پلا ہوں. اس میں ایک انٹرفیس ہے آپ کا کہ آپ کیسے ڈیولپ ہوں گے, اسٹیپ بائی اسٹیپ کیسے چڑھیں گے. آپ ڈائریکٹ آ گئے موبائل لے کے اور بولنا شروع کر دیا. آپ نے کوئی اسٹیپ فالو نہیں کیا, اس لیے آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے. اور آپ کہتے ہیں, میں بتاؤں گا جیسے آل انڈیا ریڈیو میں ہم تھے, آل انڈیا ریڈیو میں کم سے کم ہر پروگرامر سال میں 3-4 ٹریننگز دلی میں نیشنل اکیڈمی اٹینڈ کرتا تھا, اس کو بلایا جاتا تھا. اس ٹریننگ میں کبھی رورل والے کو رورل کی ہے, کسی کو ویمن والے کو ویمن کی ہے, کسی کو ڈرامہ کی ہے, کسی کو سپورٹس کی ہے, کسی کو انگلش کی ہے, اسپوکن ورڈ کی ہے. ٹریننگ کنٹینیوسلی کرتے تھے. اس کے بعد آپ کو وہاں وہ ٹریننگ میں پھر پروڈیوس کرنا ہے, پھر سرٹیفکیٹ ملے گی آپ کو اس کے بعد. تو جو آپ یہ کہتے ہیں یہ آن گوئنگ پروسیس بہت ضروری ہے. اگر آپ نے نہیں کیا آپ اسٹیگنیٹ ہو جائیں گے. جب میں جرمنی گیا 96 میں گیا تو میں ہاں تھا ٹریننگ کے لیے گیا, کیونکہ 95 میں ایک ورک شاپ ہوا تھا ممبئی میں, اس میں ہم 12 آدمی تھے انڈیا سے بامبے میں. تو اس میں سارے جرمنس تھے. تو میری ان کے ساتھ کہیں گے آپ کہ کنفرنٹیشن تو نہیں ہوئی, میں ان کی باتوں پہ سوال اٹھاتا تھا
प्रोग्रामिंग पे, चीज़ों पे, और फिर हमने प्रोडक्शन बहुत की, उनने बहुत सिखाया हमें। तो उनने मुझे और एक हैदराबाद की लड़की थी उसको बुलाया वहाँ उसके नेक्स्ट ईयर 6-7 महीने में। फिर जब मैंने वहाँ देखा कि सबसे बड़ी बात क्या है, सबसे बड़ी बात यह है कि आप किसी को नहीं कहते हैं आप गलत हैं, आप सही तरीका सिखाते हैं। बिल्कुल तालीम में सबसे बड़ी बात यह है। मैं बीच में खड़ा हो जाता था, मैं कहता था क्या बोल रहे हैं आप, 35 साल की एक्सपीरियंस थी उधर की डायरेक्टर को, रेडियो टीवी की। मैं उनको कहता था मैम ऐसा, मैम नहीं नाम बोलना होता था, फर्स्ट नेम। मैं कहता बारबरा आई थिंक दिस कुड हैव बीन डन लाइक दैट, यू आर गोइंग नॉट गोइंग इन द राइट डायरेक्शन। वो कभी नहीं मुझे कहती थी यू आर रॉन्ग, कहती मेरा लिख देती थी जो मैंने बोला, फिर कहती थी, फिर अपना हिसाब बताती थी, वी कैन डू इट दिस वे दिस वे दिस वे। फिर मुझे कहती थी बताओ तुम्हें कौन सा अच्छा लगा, दो में से तरीका, मेरा या अपना। फिर मैं कहता था नहीं आपका, मैं ये अच्छा है, मैं सीख गया ना। ये नहीं कहा बैठो नीचे, तुम नया, तुम्हें क्या पता। सोशल मीडिया के साथ अगर देखा जाए तो आजकल एक वेव चल रही है, जब से सोशल मीडिया आया है तो एवरी ब्रॉडकास्टर इज नाउ टॉम डिक एंड हैरी। यानी आपने देखा हो, रियलाइज भी किया होगा, डिग्री तो आप मुझे लगता है ही नहीं, सीधा माइक पकड़ दिया, बाकी चीजें दिखाई दे रही है और कई सारे लोग सवाल खड़े कर रहे हैं। आपको क्या लग रहा है इस सोशल मीडिया के आने से इस मीडिया फ्रेटर्निटी में, ब्रॉडकास्टिंग फ्रेटर्निटी में क्या मैं कहूँगा कि हैमर हुआ? देखिए एक चीज़ है कि जो सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल होगा तो फ़ायदा बहुत होगा। जो चीज़ छुपाई जाती है वो दुनिया को पता चलती है। अब इस वक्त वेस्ट एशिया के हालात देख लीजिए, वहाँ से मीडिया को निकाल दिया, बाकी किया, लेकिन वहाँ काबिल लोग जो हैं उसको दर्ज कर रहे हैं हिस्टोरिकली और दुनिया को बता रहे हैं। वो एक तरीका है। सर आपको नहीं लगता सब्जेक्ट के साथ अगर देखा जाए बड़ी सारी चीजें इंपॉर्टेंट है सोसाइटी के लिए, वो चीजें प्रोड्यूस करें, चाहे ब्रॉडकास्टिंग हो या टेलीकास्टिंग हो, जिससे सोसाइटी में एक मैसेज भी जाए। और जिस तरीके से आप लोग प्रोग्रामिंग करते थे या पहले जब कोई सुनता था घर पे बैठ के, पूरी फैमिली एंजॉय करती थी और नसीहत सही है। आपको लगता है सर ये चीज भी अब धीरे धीरे ड्रैग हो रही है? देखिए अब एक और चीज़ हो गई, क्योंकि अब लोग कहते हैं रेडियो सुनना कम हो गया, मैं कहता हूँ बढ़ गया, क्योंकि फ़ोन में है 24 घंटे आपके साथ है, कोई सेट तो कैरी नहीं करना है। बिल्कुल। आपने एक ऐप डाउनलोड किया 200 स्टेशन उसमें, अब आसान हो गया आपके लिए। लेकिन अब पहले भी रेडियो की एक ख़ास बात थी, जैसे मैं पढ़ाता भी हूँ, मैं कहता था जब हम बात करते हैं हम किसी ग्रुप को इकट्ठे बात नहीं करते हैं, हर एक इंडिविजुअली सुनते हैं अलग कि जब कोई इल्म की और अक्ल की बात करता है एक कायदे से, एक शाइस्ता ज़बान से, तो लोग स्टेशन चेंज करते हैं, नौजवान लोग मैक्सिमम, सारे नहीं मैं कहूँगा। क्यों क्या आज शोर हो आसन हुई है, they are missing something in their life which nobody is going to teach them in future. They are not going to learn it at all in future. So they are avoiding them, but those people who mean business are listening to them. बड़ा अहम है ये, बड़ा अहम मीडियम है, क्योंकि रेडियो लाइव इसलिए है कि रेडियो इमेजिनेशन क्रिएट करता है। जब हम क्रिकेट मैच देखते हैं कमेंट्री रेडियो पे सुनते हैं, हमारे दिमाग में तो इस एंड से दौड़ा बॉलर, उस एंड से बैट्समैन है, स्क्वायर लेग वहाँ है, टीवी पे देख लेते हैं। इसमें हम खुद अपनी क्रिएट करते हैं। ड्रामा का कैरेक्टर होता है, ड्रामा का कैरेक्टर, हम कहते हैं ड्रामा का कैरेक्टर ये बाप है, ये इसका ऐसी शक्ल होगी, ये वो होगा, ये होगा, उसकी बेटी ऐसी है, बेटे का ये तरीका है। हमारे हर एक की अपनी इमेजिनेशन है, अपनी दुनिया है। मुख्तसर सा वक्त है और भी कुछ सवालात हैं। मैं जानना चाहूँगा कि आपके विजन में इस वक्त ये जो माध्यम है, जो मीडिया है या रेडियो है, क्या आपको लगता है सर आने वाले सालों में एक अच्छा सर्वाइविंग मोड होगा, लोग इसके साथ जुड़ेंगे? क्योंकि हम देख रहे हैं कि अब डाइवर्जेंस है, कई सारी चीजों पर जा रहे हैं धीरे धीरे। अब देखिए मोजो, अब टेक्निक चल रही है, कैमरा अवॉइड हो रहा है, सही सारी चीजें। आप अपने विजन को लेकर देखें तो क्या लग रहा है आपको सर, कहाँ जाएगा ये? देखिए जब तब्दीली आती है ना समाज में, जैसे जब रेडियो आया तो का अखबार बंद हो जाएगा, टीवी आया तो का रेडियो बंद हो जाएगा, सिनेमा हिट हो गया का अब टीवी कौन देखेगा, फिर आ गया आपका, फिर से टेलीविज़न आ गया, ये वर्ल्ड वाइड टेलीविज़न आप देख सकते हैं, का फिल्में बंद हो जाएंगी। कुछ भी नहीं हुआ, हर एक ने अपना रास्ता निकाला, आगे और चीज़ें आएंगी अच्छी। और रेडियो अब क्योंकि आपके साथ है 24 घंटे, आप सिलेक्टिव हो जाएंगे, मुझे क्या सुनना है, सब नहीं सुनेंगे। और ये जो बैकग्राउंड नॉइज़ है धीरे धीरे कम हो जाएगा, क्योंकि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, मैंने इस टाइम पे ये आदमी सही कहता है मैं सुनूंगा। लेकिन आज जो आप कहते हैं कि हर एक अपना रास्ता ढूंढेगा, कम्युनिटी रेडियो आ रही है, ऑल इंडिया रेडियो में है, कहते हैं हम उसको लोकल रेडियो स्टेशंस, वो लोकल इलाके वाले खुद उसमें काम करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, अपनी बात करते हैं और अपने ही लोग सुनते हैं। और उसमें डेवलपमेंट के काम बहुत हुए इंडिया में। तो आएगा रास्ता निकलेगा अलग अलग,
کہ یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی چیز ایسی ہے کہ ختم ہو جائے گی اس میں. مختصر سا وقت جیسے ابھی آج کل ہم دیکھ رہے ہیں بہت سارے بچے ماس کمیونیکیشن میں جا رہے ہیں, رپورٹنگ میں جا رہے ہیں, پروگرامنگ میں جا رہے ہیں. سو واٹ از یور اسٹرائکنگ میسج ایٹ لیسٹ فار دوز اسٹوڈنٹس, کیونکہ ایک تو پڑھائی لکھائی ہے, تھیوریٹیکلی اینڈ پریکٹیکلی دیکھا جائے تو الگ الگ چیزیں, بالکل صحیح, کیسے جانا ہے, کیسے فالو کرنا ہے, کیسے ہم اپنا کریئر اس میں بنا سکتے ہیں آگے, یا کشمیر کو لے کر دیکھیں تو اس وقت کیا اس کا ایک اچھا آنے والا ٹائم جو ہے میڈیا کو لے کر ہوگا؟ دیکھیے ان کے لیے سب سے بڑی بات یہ دے شوڈ کنیکٹ ود انڈسٹری اوکے وائل اسٹڈینگ. یعنی اگر آپ پڑھ رہے ہیں, میرے ریڈیو اسٹیشن آپ آگے, میں نے ایم اے کیا ہے جرنلزم یا میس کام میں, تو میں اناؤنسر بنوں گا, آپ کی آواز اچھی نہیں, ماڈولیشن اچھی نہیں, بولنا نہیں آتا ہے تو نہیں بنیں گے نا. وہاں گریجویٹ نارمل بن جائے گا جس کو یہ چیزیں آتی ہوں. تو آپ کو انڈسٹری سے جڑ کے خود سیکھنا ہے, ٹی وی ہو, ریڈیو ہو, اخبار ہو, ایک اپنے آپ کو خود امپروو کرنا ہے. پہلی بات یہ ہے. اور دوسری بات, آپ اس کو لمٹ نہ کریں ریڈیو رپورٹنگ تک. دیکھیے ہم اس وقت دیکھتے جو ٹیلی ویژن ہے اس میں 80% فلمیں ساؤتھ انڈین ڈبڈ ہیں مووی چینلز پہ. کوئی ڈبنگ کر رہا ہے, کوئی آواز دے رہا ہے, کوئی اس کا اسکرپٹ لکھ رہا ہے, کوئی اس کو ری ایڈٹ کر رہا ہے, کوئی کام کر رہا ہے. ہزاروں کام ہیں میڈیا میں. صرف اتنا ہی نہیں ہے کہ میں بولوں, میں اینکر بنوں, میں ہوسٹ بنوں, نہیں. کیمرہ کے پیچھے کیمرہ لے کے اور دنیا بھر کے کاپی رائٹنگ اور کیا نہیں ہے, پی آر میں بھی جا رہے ہیں. آپ وہ ساری چیزیں سوچیں پھر آگے بڑھیں. نہیں تو ایسا ہوگا کہ 6-7 سال بعد جو آپ نے پڑھا ہوگا جب آپ نکلیں گے پڑھ کے, ہاں ریڈنڈنٹ ہوگا, آپ کہیں فٹ ہی نہیں بیٹھیں گے. یہ ایک عجیب سی بات ہے, میں آپ سے شیئر کروں گا جو شاید پہلے کسی نے نہ کی ہو. انڈیا میں جتنے میس کام کے ادارے ہیں سوائے MCRC جامعہ کے, وہ سب سے بڑا انڈیا میں, کہیں سیٹیں پوری نہیں ہو رہی ہیں. لوگ جا ہی نہیں رہے ہیں, پڑھنے جا ہی نہیں رہے ہیں. یہ وہ ڈپلوما 6 مہینہ کا کر رہے ہیں اور کام مل رہا ہے. 9 مہینے کا ڈپلوما کر رہے ہیں, 2 سال کوئی ضائع نہیں کر رہے. اب وہ MCRC اس لیے جاتے ہیں جامعہ, کہتے ہیں اس کا نام ہے, اس کے نام سے بڑے چلتے ہیں, امتیاز علی ہو, باقی ہوں, بڑے بڑے ڈائریکٹر ہیں وہاں سے نکلے, مگر جا ہی نہیں رہے. سیٹیں پوری نہیں ہو رہی ہیں, اناؤنسمنٹ میں اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے, آپ قسطوں میں فیس بھریں, کچھ کریں, کیونکہ وہ تھوڑے ایرریلیونٹ ہو گئے, اور ایرریلیونٹ ہو گئے کورسز ان کی, اور ان کا کنیکٹ انڈسٹری سے نہیں رہا, وہ تھیوریٹیشین بن گئے. تو تھیوری لے کے کہاں جاؤ گے؟ اچھا سر, تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. تو فائنلی آپ ہمارے پروگرام میں آئے, میری خوش قسمتی, کیونکہ ویری آنیسٹ کہ آپ سے سیکھا ہے, آپ کو دیکھ دیکھ کر سیکھا ہے, اور یقین مانیے آج میری ناظرین بھی کافی خوش ہوں گے. انفیکٹ آپ کے اسٹوڈنٹس تو ماشاءاللہ دنیا بھر میں ہیں. آخری سوال, کیا ہمایوں قیصر اتنا کام کرنے کے بعد, ایک اچھے عہدے سے فارغ ہونے کے بعد اپنی زندگی سے مطمئن؟ دیکھیے جب میں پیچھے دیکھتا ہوں, میں نے بہت کچھ حاصل کیا جو نہ امید تھی, نہ قابلیت تھی, نہ ہنر تھا. یہ اللہ کی مہربانی رہی ہے. اور جو بے پناہ محبت لوگوں سے ملتی ہے, میں پریشان ہوتا ہوں. کہیں جاؤں تو کیسے سراؤنڈ کرتے ہیں, انہوں نے مجھے دیکھا ہی نہیں ہوتا ہے. اس کے باوجود یہ خدا کی دین ہے, میں اتنا ہنرمند نہیں تھا, یہ اس نے کیا. میں یہاں سے وہاں سے پہنچ گیا, تو مجھے ڈسسیٹسفائیڈ ہونے کا کوئی میرا چانس ہی نہیں ہے. I need to be happy for whatever I have got. بہت بہت شکریہ اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے پروگرام میں, بہت بہت شکریہ آنے کے لیے آپ کا. بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے مجھے بلایا. آپ کو دیکھتے رہتے ہیں, آپ بھی دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہے ہیں اچھی طرح. یہ آپ کی دعائیں کا اثر ہے. ناظرین کرام, بہت بہت شکریہ ہمارے اس پروگرام میں جڑنے کے لیے. آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے ہمارے ساتھ صرف کیا, کیونکہ آپ کی بھی بہت ساری مصروفیات ہے. آپ نے چینل نہیں چینج کیا, آپ نے پورا آدھا گھنٹہ ہمیں جھیلا, اس کے لیے بہت شکریہ آپ کا. اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اسی طریقے سے یہ پروگرام جو ہے میں آپ تک پہنچاتا رہوں گا. اور خاص طور پر نئے نئے مہمان یا کچھ ایسے لیجنڈس جو آپ نے دیکھے, چاہے وہ کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں یا بالی ووڈ کے جو چہرے وادی کشمیر آتے ہیں, تو ہمارا کیمرہ ان پر بھی فوکس رہتا ہے. اور آج کل نوجوانوں کی بات کریں تو انوویٹیو آئیڈیاز کے ساتھ وہ آگے بڑھ رہے ہیں, اچھا عمدہ کام کر رہے ہیں. مگر ایک اچھی بات ہمایوں صاحب نے بتائی کہ پروفیشنلی اور ایک اچھے مینٹر کے ساتھ چلنا, ایک پراپر پازیٹیو نوٹ کے ساتھ چلنا بڑا ضروری, کیونکہ جمپ نہیں کرنا ہے, دھیرے دھیرے ہی سیڑھی چڑھے تو بہتر ہے. بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. اجازت دیجیے سید عرفان فاضل اور میرے کیمرہ پرسن جی ہاں سمیر وانی اور میرے آن لائن ایڈیٹر کم گرافکس ساحل مجید کو. بنے رہیے, دیکھتے رہے گلستان نیوز چینل. شب بخیر.